पांचवां फितना है ओहदे और मनसब का फितना। ओहदा और मनसब किसे बोलते हैं? लीडरशिप का फितना। लीडरशिप का फितना, वो फितना कैसा है? सही बुखारी की रिवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नकुम सतहरिसूना अलल इमारा, एक वक्त तुम पर ऐसा आएगा तुम ओहदे और मनसब की हिर्स करोगे, लालच करोगे। वसतकूनु नदामतन यौमल क़ियामह, अनकरीब वो ओहदा, वो लालच ओहदे की क़यामत के दिन तुम्हारे लिए शर्मिंदगी का बाइस बनेगा। फनिअमल मुर्दिअतु व बिअसतिल फातिमा, बच्चे को दूध पिलाने वाली अच्छी लगती है और दूध छुड़ाने वाली अच्छी नहीं लगती। और आज ओहदे का फितना इतना ज्यादा है, कोई मस्जिद इस फितने से खाली नहीं है, कोई मदरसा इस फितने से खाली नहीं है, कोई तंजीम, कोई तहरीक, कोई ट्रस्ट, कोई सोसाइटी, मुसलमानों के जितने ओहदे हैं और जहां कहीं ओहदों की बात आती है तो आदमी तन करके खड़ा हो जाता है, मैं प्रेसिडेंट बनूंगा या मुझे सेक्रेटरी बना दो। मैं एक मिसाल आपके सामने देता हूं। प्रेसिडेंट बनने से क्या उसको सींग निकलते हैं क्या? प्रेसिडेंट अगर उसको बनाएंगे तो क्या सींग निकलते हैं? नहीं। अच्छा, अगर उसको सेक्रेटरी बनाएंगे तो पीछे से क्या दुम निकलेगी? नहीं। अगर आदमी को प्रेसिडेंट बनाने पे सींग, सेक्रेटरी बनाने से दुम निकलेगी तो ऐसे आदमी को क्या कहेंगे? सींग किसको रहते हैं, दुम किसको रहती है? जानवर। क्यों ओहदे के पीछे जा रहे हो? जितने मस्जिदों के अंदर, मदरसों के अंदर, तंजीमों के अंदर, अंजुमनों के अंदर, तो जितने ग्रुपों के अंदर जो झगड़े हो रहे हैं वो यही झगड़ा है, ये फितना है। फितना क्या है? फितना। लोग कहते हैं मौलाना सख्त बात न करो। मेरे भाई और दोस्तों, मेरी बातें सख्त हो सकती हैं, सोचो अल्लाह का अजाब मेरी बातों से ज्यादा सख्त है। अल्लाह का अजाब मेरी बातों से ज्यादा सख्त है। आज ओहदों का फितना इतना ज्यादा है, घर में जाएगा, बीवी को कुछ बोलेगा तो बीवी की आवाज पे भीगी बिल्ली बन जाता है और मस्जिद में आकर के सबको डराता है। बीवी कहती खड़े हो, खड़ा हो जाता है। बीवी कहती बैठ, बैठ जाता है। मस्जिद में आकर मैं अरे जिसने कहा अना वो हो गया फना। फिरौन ने क्या कहा था? अना रब्बुकुमुल आला, जबकि रब्बे आला अल्लाह तबारक व तआला है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहां ले जाकर के डुबोया उसको? पानी में। जैसे लोग कहते हैं ना, अरे कई कुरे ऐसे कामा कर रहा, चुल्लू भर पानी में डूब को मर। इसका मतलब यह है अगर अना करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला फिरौन की तरह पानी में ही डुबो करके मारेगा। ओहदे का फितना इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है। एक बात बोलूं, शायद नाराज हो जाएंगे आप लोग, बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं। जिसका हुक्म औरत पर नहीं चलता वो मस्जिद के मौलवी पर हुक्म चला लेता है। जिसका हुक्म अपनी बीवी पे नहीं चलता वो मस्जिद के मौलवी पे चला लेता है। क्यों? सबसे सस्ता मार्केट के अंदर अगर कोई है तो वो कौन है? मौलवी है। इसको जो भी बोले चलेगा, वो आएगा बोलेगा ये क्यों हुआ, वो बोलेगा ऐसे तकरीर कैसी भी, आज ये टॉपिक देना था क्या, अरे उनके बारे में क्यों बोले, अरे उनके बारे में क्यों बोले, अरे कुरान की आयत क्यों छोड़ दिए, अरे हदीस क्यों छोड़ दिए। अरे 10 साल तक बेचारा मौलवी जा करके खाक छानता है अपने माँ बाप को, सब कुछ को छोड़ करके, और आकर लोग आज मौलवियों को सजेशंस दे रहे हैं, ये बोलो वो बोलो ऐसा करो। और कुछ तो मौलवी जो मस्जिदों को छोड़ रहे हैं
اس کی وجہ کیا ہے؟ مسجد کے ذمہ دار صحیح نہیں ہیں۔ بھائی اور دوستو، بات بہت زیادہ ہو رہی، بعد میں بیٹھ کے کوسنا نہیں۔ ہبلی سے مولوی آیا تھا، کیا بتا کر کے گیا، بے وقوف مولوی، آئندہ سے مت بلاؤ اس کو، لوگ کہیں گے یہ بات، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بلائیں گے تب بھی ہم آ کر کے پیش کریں گے، نہیں بلائیں گے، دنیا بہت بڑی ہے، اللہ کے بندے بلا رہے ہیں، دنیا گھوم رہے ہیں۔ سب سے سستا اگر کوئی ہے تو مولوی ہے۔ کیوں بھائی؟ بیٹا ان کی بات نہیں مانتا، بیٹی دوسرے کے ساتھ بھاگ کر جاتی، بیٹا بھگا کو لاتا، وہاں اس کی صدرگیری نہیں چلتی کس پر ہے؟ مولوی پر۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ کا ڈر رکھو نا، تھوڑا بہت کچھ تو ڈرو، کچھ تو خوف کرو۔ اسی لیے آج مسجدیں خالی ہیں، سینٹرز خالی ہیں، اور ہر جگہ مولویوں کی کمی ہے۔ اور اگر یہ کہا جائے اپنے بچوں کو مولوی بناؤ تو لوگ کہتے ہیں مولوی بنے گا تو کھائے گا کہاں سے؟ اور اگر مولوی کو دعوت آتی ہے تو لوگ کہتے ہیں یہ مولوی کھاتا بہت ہے، مولوی کو دعوتیں بہت ملتی ہیں۔ اگر مولوی بناؤ بول کر کے بولیں گے تو کیا بولتے ہیں؟ کھائے گا کہاں سے؟ مولوی جا کر کے دعوتیں کھاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں بہت کھاتا ہے مولوی۔ واہ واہ بھائی، یہ فتنہ ہے۔ عہدے کا غلط استعمال مت کرو، عہدے کا صحیح استعمال کرو۔ اور میں سمجھتا ہوں مسجدیں، سینٹرز چلانے کے لیے ایک آدمی کافی ہے۔ جا کر کے دیکھ لو، سعودی عرب کے اندر کسی بھی مسجد کی کوئی کمیٹی نہیں ہوتی، کسی بھی مسجد کا کوئی صدر نہیں ہوتا، کسی بھی مسجد کا کوئی سیکریٹری نہیں ہوتا، کسی بھی مسجد کا ٹریزر نہیں ہوتا، کسی بھی مسجد کے ممبر نہیں ہوتے، کسی بھی مسجد کا کچھ نہیں ہوتا۔ مسجد خالص اللہ کا گھر ہوتی ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، مسجدوں کا مالک کون ہے؟ ارے بولو، مسجدوں کا مالک اللہ ہے۔ وہاں امام کی قدر ایسی ہے کہ وہاں کا مولوی وہاں کا امام جج بنا ہوا ہے، وہاں کا امام قاضی بنا ہوا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں اگر فیصلہ کرنے کے لیے مولوی کے پاس آتے ہیں، 2 دن پہلے اطلاع دیتے ہیں حضرت ہمارے حق میں فیصلہ کرے تو اچھا رہتا، نہیں تو دوسرے دن تمہیں نہیں رہتے۔ ایسے فیصلے ہو رہے ہیں آج۔ یہ کڑوی کسالی باتیں ہیں، تھوڑا سا کبھی کبھی شیئر کر لینا چاہیے، کیونکہ ہم بھی تو مولوی ہیں نا بھائی، ہم بھی تو مارے گھومتے رہتے ہیں۔ یہ میں صرف اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، لوگ آج اپنی نماز نہیں پڑھتے، مولوی کی نماز گنتے ہیں گھر میں بیٹھ کے۔ مؤذن صاحب کو فون، ہاں فجر کی نماز میں مولانا آئے تھے، ظہر کی نماز میں نہیں آئے، لکھو تنخواہ کاٹو۔ دیکھا آپ نے کیوں مولویوں کے پیچھے؟ لوگ کہتے ہیں نا ہاتھ دھو کے نہیں، نہا دھو کے پیچھے پڑے۔ کس کے؟ مولویوں کے پیچھے۔ اور وہی مولوی ہے جن کو نہلا کر کے قبرستان میں دفن کرتا ہے، ان کے پیچھے نہا دھو کر کے کیوں پڑے ہو؟ پیدا ہونے سے لے کر مولوی ساتھ دیتا ہے، لیکن مولویوں کے خلاف اتنے کام ہو رہے ہیں۔ یہ عہدے اور منصب کا غلط استعمال ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک آدمی ذمہ دار ہے، اپنی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ لیکن آئیے آخری بات میں کرنے جا رہا ہوں، وہ یہ ہے ان فتنوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ ان فتنوں سے حالانکہ 2 چیزیں اور رہتی ہیں فتنوں میں سے، چھٹا فتنہ ہے موبائل، اور 7واں فتنہ ہے انکار حدیث کا فتنہ۔ حالانکہ اگر میں اس کو پہلا لے لیتا تو اچھا ہوتا، کیونکہ بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آتی۔ انکار حدیث کا فتنہ، صرف ایک ہی بات میں کہوں گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت، قیامت کے قریب کچھ لوگ گاؤں تکیے پر ہاتھ لگا کر بیٹھیں گے اور کہیں گے ہمیں صرف قرآن سناؤ، حدیث کی ضرورت نہیں۔ اور اس فتنے کے اندر ہم ملوث ہو چکے ہیں۔ اور رہا مسئلہ موبائل کا فتنہ، انٹرنیٹ کا فتنہ، حالانکہ موبائل اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ 25-30 سال پہلے، 40 سال 50 سال پہلے، جبکہ وائروں کے ذریعے سے جو ہے ہمارے گھروں کے اندر ٹیلی فون آتا تھا، اور اس وقت وائرلیس سسٹم کوئی نہیں تھا، موبائل سسٹم نہیں تھا۔ اور آج جو ہے موبائل ہمارے پاس اللہ کی بڑی نعمت ہے، لیکن اس کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے۔ موبائل کا غلط استعمال، یہاں جتنے بیٹھے ہوئے، جتنے مرد بیٹھے ہیں، جتنے بزرگ بیٹھے ہیں، جتنے نوجوان بیٹھے ہیں، جتنی مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، جتنی بزرگ مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، اور جتنے نوجوان لڑکیاں بیٹھے ہیں، سینے پر ہاتھ رکھو، صرف ایک بات کہو، کیا آپ کے موبائلوں کے اندر گندی فلمیں نہیں ہیں؟
क्या हमारी बेटियों के मोबाइलों के अंदर वक्त की हीरोइनों की नाचने और गाने वालियां, क्या उनके फिल्में नहीं है? क्या उनके सॉन्ग्स नहीं है? और हमारी बेटियां ऐसी ऐसी वेबसाइट पे जाती हैं, हमारे नौजवान ऐसे वेबसाइट पे जाते हैं कि शैतान ने भी पनाह मांगा होगा कि भाई मैं तो इतना गुमराह नहीं किया, तुम तो मेरे से एक कदम आगे चले गए, अरे क्या हो गया इंसानों। और किसी शायर ने अच्छी तर्जुमानी की है कि फरियाद किया करता है अल्लाह से शैतान, तंग आ गया ना इंसानों के गुनाहों से। शायर कहता है शैतान की जबान में कि फरियाद किया करता है अल्लाह से शैतान, उस्ताद मेरा बन गया इस दौर का इंसान। अल्लाह देख ले मैंने गुमराह नहीं किया था, ये तो मेरे से एक हाथ आगे चला गया। एक गुनाह की वजह से, नाफरमानी की वजह से जन्नत से निकाला गया किसको? इब्लीस को। और यहां हजारों हम नाफरमानियां कर रहे हैं, ये सोच करके जहनियत लेकर बैठे सीधे जन्नत में जाएंगे। और रहा हमारे छोटे बच्चों का मसला, हमारे नौजवानों का मसला, गेम्स इतने खेले जा रहे हैं, और वो गेम्स ऐसे हैं सिर्फ मारो, यहां से बंदूक उठाओ मारो, यहां से गन मशीन उठाओ मारो, यहां से तोप उठाओ मारो, यहां से जो है बिल्डिंग को तोड़ो, मस्जिद को तोड़ो, फला मदरसे को तोड़ो। और जितने मस्जिदों को तोड़ा जाता है उतने ही ज्यादा उनको पॉइंट्स ज्यादा मिलते हैं, उतने ही नंबरात उनको ज्यादा मिलते हैं। जरा सोचिए, हमारे बच्चों की ये ज़हनियत बनाई जा रही गेम्स के जरिए से, मस्जिदों को तोड़ना है, मदरसों को तोड़ना है, लोगों को कत्ले आम करना है। अभी एक गेम चल रहा है, उसको क्या पबजी बोलते हैं, क्या है ना? अरे बोलो ना जी, ऐसी शराफत से बैठे कौन भी खेलता नहीं रहेगा। हाँ, इतने शरीफ लोग हमें पूरे स्टेज के अंदर कहीं नहीं देखा, सब खेलते हैं। नौजवान लड़के अंदर अंदर नीचे मुंडियां डाल डाल के हंस रहे हैं। मौलाना को सब मालूम रहेगा, देखो पढ़ते हैं ना हम लोग, देखते हैं। अजान हो रही है, पबजी के अंदर घुसा हुआ है, अम्मा बुला रही, बेटे मेहमान आ गए, दूध। जाओ अम्मी, कहां का लगे तुम्हारा? बाबा आ गया बेटे, मेहमान आ गए, जरा जाके अंडे ले को। अब अंडे लेने के बजाय वो डंडा लेना शुरू कर देता है। क्यों? वो गेम में इतना टेंशन लेकर के बैठा, अरे उड़े मारो इसे, इसे मारो, इसे मारो। और फिर उसके बाद बाबा आया तो बाबा को भी मार देता हो। क्यों? ऐसे गेम हमको सिखाए जा रहे हैं। अभी मैंने कुछ दिनों पहले एक रिपोर्ट पढ़ी थी, एक बच्चे को माँ बाप कहीं जाते वक्त, तकरीबन 7 या 8 साल का बच्चा था, कहीं पड़ोस में ही कोई चीज लाने के लिए देर उनको हो गई, 4 या 5 घंटे के बाद वो घर में वापस आए, बच्चा 4-5 घंटे तक गेम खेलता रहा, हाथ ऐसा पीसी पर, कंप्यूटर टेबल पर रख करके। जब वापस आए, बच्चा 6 घंटे के बाद जमीन पर गिरा हुआ था, तड़प रहा था, रो रहा था। बच्चों को माँ बाप ने उठाया, हॉस्पिटल ले गए। डॉक्टर ने कहा इसके हाथ शल हो चुके हैं, अब दोबारा जिंदगी में कभी वापस नहीं आएंगे। क्यों? गेम खेलने की वजह से। हम लाला करके दे रहे हैं ना आज अपने बच्चों को, बेटे वो मोबाइल में क्या खेलता, बड़ी टीवी के अंदर, थिएटर के अंदर खेल, इतना बड़ा है, इतने इंच का है, इतने पैसों का है। लोग शैतान लाते भी हैं, शैतान की तारीफ करते भी हैं। मेरे भाई और दोस्तों, ये फितने हैं, फितनों का दौर है। जो इस्लाम की तालीमात है उस पर हम अमल करना नहीं चाहते। कौन से दौर में हम हैं? ये इस्लाम कभी पुराना नहीं हो सकता, इसकी तालीमात कभी बिगड़ नहीं सकती। ये इंसानों को बनाने के लिए दीन आया है, अमन और शांति देने के लिए दीन आया है, इसलिए दीन की तालीमात पर अमल कीजिए। अब रहा मसला ये, इन फितनों से कैसे बचा जा सकता है। सरसरी तौर पर मैं कुछ बातें आपके सामने गिनवा रहा हूं। पहली चीज, कुरान और हदीस को थामे रहिए, फितनों से बच सकते हैं। दूसरी चीज है जमात और जमीयत से जुड़कर रहना। इस पर भी बातें बहुत सारी कही जा सकती हैं। जमात और जमीयत से जुड़कर रहना। कुछ लोग क्या कर रहे हैं आजकल, मौलाना से झगड़ा हुआ, अलग मस्जिद बना लिए, जमात से झगड़ा हुआ, अलग मस्जिद बना लिए, कमेटी से झगड़ा हुआ, अलग कमेटी बना करके ट्रस्ट रजिस्टर कर लिए, किसी से जिम्मेदार से झगड़ा हुआ, अलग एक टोली बना लिए, वहां एक मस्जिद, यहां एक सेंटर, वहां एक मस्जिद, यहां एक सेंटर, वहां एक इदारा, यहां एक इदारा। जुड़कर लोग काम करना नहीं चाहते। क्यों? ये इस दौर का फितना है। बातें बहुत सारी हैं और फितनों पे फितने पैदा होते जा रहे हैं। तीसरी चीज ये है, अमीर की इताअत करना सीखिए। हंसी आती है मुझे ये बात कहते हुए, हमारे पास अमीर ही नहीं है।
ہاں ہے. کیسے؟ ہر آدمی امیر ہے, ہر آدمی امیر ہے, لیکن ہمارا کوئی امیر نہیں ہے. بات سمجھ میں آئی؟ امیر کی اطاعت کرنا سیکھیے. چوتھی چیز یہ ہے, اگر ان فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں دعاؤں کا اہتمام کیجیے. اور پانچویں چیز یہ ہے کہ کسی کو کافر کہنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچیے. آج کوئی غیر مسلم کسی مسلمان کو کافر نہیں کہہ رہا ہے, لیکن ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کافر کہہ رہا ہے. اور چھٹی چیز یہ ہے, فتنہ پرور لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیے. مارکیٹ میں ایسے لوگ ہیں, ہمارے معاشرے کے اندر, سوسائٹی میں لوگ آتے ہی بولتے ہیں آ رہا دیکھ فتنہ, بولتے ہیں نا, آیا دیکھ فتنہ, اب آنے والا ہے دیکھ فتنہ, فون آیا تھا ابھی پہنچنے والا ہے, 1 نمبر کا فتنہ, معلوم ہے نا فتنہ ہے. ایسے لوگوں سے بچ کر کے رہیے. 7ویں چیز یہ ہے, قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیے. اور آج کل کے جو حالات ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 1400 سال پہلے جو حالات تھے اس کو سمجھنے کے لیے سورہ انفال اور سورہ توبہ کی تلاوت کیجئے. سورہ انفال سورہ نمبر 8, سورہ توبہ سورہ نمبر 9, ان 2 سورتوں کی تلاوت کیجئے. 1400 سال پہلے جو حالات تھے آج آ چکے ہیں. اس وقت اللہ نے مسلمانوں کو, نبی کو کیا کرنے کا حکم دیا, ہم کو کیا کرنا ہے. اگر ہم کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فتنوں سے بچ سکتے ہیں. خلاصہ کلام کیا ہے؟ ان تمام باتوں کا گھنٹہ سوا گھنٹہ جو باتیں آپ نے سنی, خلاصہ یہ ہے کہ ہم کو اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے اور فتنوں سے اپنے آپ کو, ارے بولو نا بھائی, فتنوں میں اپنے آپ کو ڈھکیل دینا ہے, فتنوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. بچائیں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان باتوں پر آپ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال والاکرام ہم تمام کو فتنوں سے محفوظ فرما. اے اللہ دنیا اور آخرت کے فتنوں سے محفوظ فرما. اے اللہ جو کچھ باتیں ہم نے کہی سنی ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ اور خاتمہ بالخیر فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.